नाज़रीन, लेबनान तक एक नई सप्लाई लाइन कायम हुई है और हिजबुल्लाह ने जो उसके अंदर पेनिट्रेशन हुई थी उसके खिलाफ एक बड़ा ऑपरेशन किया है और लेबनान तक सप्लाई लाइन में जो रशियन घोस्ट शिप्स हैं वो बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। और लेबनान के साहिलों के ऊपर एक तरफ रशियन घोस्ट शिप्स हैं और दूसरी तरफ इजराइल ताक लगाए बैठा हुआ है, वहां पर इजरायली सबमरीन्स हैं और साथ ईरानी घोस्ट शिप्स भी हैं। वहां पर इजरायली सबमरीन्स एंड रशियन एंड ईरानी घोस्ट शिप जो है इनका वहां पर समझ लेके आमना सामना हो रहा है। एक प्रॉपर इंटेलिजेंस बैटल जो है वो वहां पर जारी है। इस बारे में आपके सामने रखेंगे। गजा में 43 इजरायली ऑफिसर्स एंड सोल्जर्स की हलाकतों की खबरें सामने आ रही। 43 इजरायली ऑफिसर्स एंड जो सोल्जर्स हैं, नेतन्याहू के ऊपर इस वक्त शदीद प्रेशर है, जानी नुकसान बढ़ता चला जा रहा है और अब नेतन्याहू के जो करीबी लोग हैं नासिर, बिल्कुल करीबी लोग, वो भी अब बोलना शुरू हो गए हैं कि नाउ इट्स टाइम टू एंड द वॉर। बिल्कुल ये वहां पर बड़ी तब्दीली इस वक्त आ रही है क्योंकि जो लॉस है वो बढ़ता चला जा रहा है। और जैसे अब्रॉड का एक नया फ्रंट खुला है, अर्जेंटाइन से खबर आ रही है कि अर्जेंटाइन में एक नया लॉ सूट जो है वो फाइल हो गया है। और इसके अलावा ग्लोबली हम अगर देखें तो वर्ल्ड ऑर्डर बदल रहा है, ब्रिक्स एक्सपैंड कर रही है। इंडोनेशिया बहुत बड़ा जबरदस्त मुल्क, वो जनाब फुल मेंबर बन गया है ब्रिक्स का। ब्रिक्स के अंदर मुकम्मल तौर पर शामिल हो चुका है इंडोनेशिया, बहुत ज्यादा उसकी अहमियत है। और वेस्ट में जब हम देखते हैं तो वेस्ट में एक के बाद एक गवर्नमेंट गिर रही है, क्योस टर्मोइल का शिकार हो रही है और नई जो ट्रंप इंतजामिया आ रही है उसका अपने इत्तेहादियों के साथ जो तसादुम है वो बढ़ता चला जा रहा है। तो वेस्ट जो है वो सेंचुरीज के बाद उसका इख्तिताम हो रहा है। जैसे चाइनीज प्रेसिडेंट ने कहा कि 200 साल बाद दुनिया में वो तब्दीली आ रही है, 200 साल बाद उन्होंने ये बात की, तो वो हम डिक्लाइन वहां पर। और ये जो ट्रंप इंतजामिया है ये मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, ठीक है, उनका नारा है, लेकिन अमेरिका फर्स्ट के चक्कर में जो उनके इत्तेहादी हैं उनके साथ उनका क्लैश जो है ना वो बढ़ता चला जा रहा है। तो ये तमाम तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त देखें इजराइल का सबसे बड़ा जो फेलियर है वो ये है, उसका सबूत ये है कि इजराइल अपने कैप्टिव्स को, प्रिजनर्स को वापस नहीं ला सका। एक छोटी सी पट्टी गजा, और वहां पर आप देखें कि अमेरिकी इंटेलिजेंस भी साबित हुई, बरतानवी इंटेलिजेंस उसने साथ दिया, डायरेक्टली साथ दिया। अमेरिकी डेल्टा फोर्स ने डायरेक्टली गजा की सॉइल पर आकर ऑपरेशन किए। ये सारी चीजें ऑन रिकॉर्ड अब साबित हो चुकी हैं। इसके बावजूद इजराइल, अमेरिका और बरतानिया ये उन कैप्टिव्स को नहीं ढूंढ सके एक छोटी सी पट्टी के अंदर। तो इजराइल को ये बहुत बड़ा डिजास्टर हुआ, ये उसका सबसे बड़ा सबूत है। और साथ नाज़रीन क्या हो रहा है कि इतना टाइम गुजरने के बावजूद, इतने महीने गुजरने के बावजूद अगर वो कैप्टिव नहीं ला सके तो साथ उनका जो जानी नुकसान है वो भी नहीं रोक सके हैं। उनके फौजियों की जो हलाकतें हैं वो होती चली जा रही हैं, होती रोजाना वेस्ट बैंक, गजा, वहां पर जो कैजुअलिटीज हैं वो हो रही हैं। फिर इजराइल के अंदर भी मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशन जो है वो जंगजू घुसकर कर रहे हैं, तो इससे प्रेशर और बढ़ रहा है। अभी आप देखिए जो आज रिपोर्ट सामने आ रही है, 43 इजरायली ऑफिसर्स और सोल्जर्स है वो इन रीसेंट डेज, पिछले कुछ दिनों के अंदर मारे गए हैं। पिछले कुछ दिनों के अंदर 43, अनबिलीवेबल नंबर। जरा इसका सबूत देखिए, इजरायली आर्मी ने इसको कंफर्म किया, इजरायली आर्मी ये नंबर्स कंफर्म कर रही है। 43 ऑफिसर्स एंड सोल्जर्स किल्ड ड्यूरिंग द रीसेंट ऑपरेशंस इन नॉर्दर्न गाजा, रीसेंट ऑपरेशंस। तो इतना ये ह्यूज नंबर है और वो रेजिस्टेंस जो इस वक्त सिर्फ मलबे से निकल कर जो है वो ऑपरेशंस कर रही है और एक एक दो फाइटर्स की सूरत में वो ऑपरेशन जो है वो कर रहे हैं और एक एक दो फाइटर्स की सूरत में वो ऑपरेशन कर रहे हैं और कोई उनकी सप्लाई लाइन नहीं है। और हमने देखा कि उन्होंने स्टैबिंग अटैक्स भी किए, खंजर के साथ भी उन्होंने हमले किए हैं। अच्छा, अब नाज़रीन देखिए नेतन्याहू के जो बहुत करीबी लोग हैं वो अब किस तरह से बोलना शुरू हो गए हैं। मरीव ऑनलाइन रिपोर्ट कर रहा है, नेतान इशेल क्लोज टू नेतन्याहू, he says the war must be stopped। ये बंदा जो नेतन्याहू के बहुत करीबी है यानी हाई ऑफिशियल, वो कह रहा है कि जंग को अब रुकना चाहिए। ये इस बंदे का पहला बयान है फॉर स्टॉपिंग वॉर एंड इट्स अनफॉर्चुनेट दैट अनदर सोल्जर्स लाइफ वाज लॉस्ट आफ्टर 1000 पेड द प्राइस। हजारों फौजी इससे पहले मारे गए, हजारों ने इससे पहले कीमत चुकाई और अभी एक और हमारा मारा गया। ये वो बयान जारी कर रहा है कि अब इस जंग को रोकना होगा। तो जो करीबी तरीन सर्कल था नेतन्याहू का, वहां से भी अब ये आवाजें जो उठना शुरू हो गई हैं। अभी कुछ देर पहले नेहाल वो भी मारा गया, उसकी खबर सामने आ रही है। वेस्ट बैंक के अंदर एक इजरायली फौजी सीरियसली इंजर्ड हुआ है एक सर्चिंग ऑपरेशन के दरमियान, सीरियसली इंजर्ड हुआ है और उसकी हालत काफी नाजुक है, वो उसकी डेथ में कन्वर्ट हो सकती है उसकी इंजरीज।
تو دونوں محاذوں کے پر ان کی جو کیوالٹیز ہیں وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو پہلے ایک طرف اپنے قیدیوں کو نہیں لا سکے وہ، یہ برڈن ہے، یہ پریشر ہے، یہ ہیوملیشن اور ڈیفیٹ ہے، اور دوسری طرف یہ جانی نقصان. اور فیملیز کا بیان دیکھیے، اس وقت وہ کہاں پر مظاہرے کر رہی ہیں بہت بڑی تعداد کے اندر تل اویو میں. وہ جناب بلاکنگ دا روڈ اینڈ لیڈنگ ٹو دا ڈیفینس منسٹری ہیڈ کوارٹر ان تل اویو ٹو ڈیمانڈ دا گورنمنٹ کنکلیوڈ اے کمپریہنسو ڈیل. کیونکہ حماس نے ایگریمنٹ بھجوا دیا ہوا ہے اور یہ سارا نتن یاہو کی جو ہے نا اپروول اور سائن کے اوپر کھڑا ہے. تو بڑے لیول کے اوپر مظاہرے اس وقت تل اویو کے اندر ہو رہے ہیں. اور جو ابراڈ کا فرنٹ کھلا ہے اس کی تو پھر اپنی ہی اہمیت ہے، اور تاریخ میں فار دا ویری فرسٹ ٹائم یہ ایسا ہوا ہے کہ اسرائیل کے خلاف. ابھی ارجنٹائن سے خبر آ رہی ہے، اسرائیلی میڈیا، آفٹر برازیل another complaint filed against Israeli soldiers in Argentine on charges of committing war crimes. War crimes یہ سب سے بڑا سمجھ لیں کہ جرم ہے، یہ سب سے بڑا کرائم ہے وار کے اندر، یہ جنگی جرائم، اس کے مقدمے کے طور پر ارجنٹائن کے اندر. تو ایک کے بعد ایک ملک سے ان کے فوجی اراؤنڈ دا ورلڈ وہ واپس آ رہے ہیں، اور جنہوں نے جانا تھا وہ جا نہیں پا رہے ہیں. تو قید ہو گئے نا، زمین تنگ ہو گئی ان کے لیے. تو اس طرح تمام، اور ادھر ہوتیز میزائل داغتے چلے جا رہے ہیں، اور ان کی وجہ سے جو فلائٹس نے ریشیڈیول ہونا تھا وہ نہیں ہو پا رہی ہیں، ریوائیو ہونا تھا وہ نہیں کر پا رہے ہیں. تو تمام اگر فرنٹس کے اوپر دیکھیں تو یہ اس وقت نتن یاہو انڈر سیریس پریشر ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا یہ معاملہ جاتا ہے سیز فائر کی طرف یا نہیں. لیکن ایک بات اسٹیبلش ہے کہ اسرائیل ہیز لاسٹ بیڈلی. یہاں کوئی ایکویلٹی، برابری کی کوئی لڑائی نہیں تھی. ایک تگڑا پہلوان تھا، اس کے سامنے بالکل کمزور غلام قبضے کے اندر دہائیوں سے پڑے ہوئے، جن کو اپنوں نے بھی بیٹریل کیا، اپنوں نے بھی دھوکہ دیا. انہوں نے اتنی بڑی جنگ لڑی ہے. تو اس لیے اس جنگ کی جو وکٹری ہے اس کے معنی بالکل مختلف ہے. آپ اس کو اس نظر سے کبھی دیکھ ہی نہیں سکتے کہ جیسے دو ملک لڑتے ہیں اور ان میں 19-20 کا طاقت کا فرق ہوتا ہے. اس کو آپ اس انداز سے کبھی دیکھ ہی نہیں سکتے. یہاں پر کون لڑے ہیں؟ جو اسرائیل کی غلامی میں ہے دہائیوں سے، جن کو اپنے بھی چھوڑ چکے ہیں. اور اسرائیل کون ہے آپ سب اچھے طریقے سے جانتے ہیں. تو اس وکٹری کا بالکل معنی کچھ اور ہے. ان کا 16 مہینے سروائیو کرنا ہی وکٹری ہے. یہاں یہ نہیں تھا کہ حماس کے ٹینکس تھے، ان کے جنگی طیارے تھے، اور ان کے ٹینکس نے جا کر تل اویو میں داخل ہونا تھا. جیسے ابھی اسرائیلی ٹینکس ہے نا شام میں داخل ہوئے ہیں، تو انہوں نے دمشق مطلب جانا ہے مثال کے طور پہ. تو یہاں تو یہ معاملہ نہیں تھا کہ غزہ سے ٹینکس نکل رہے ہیں اور کیا وہ تل اویو پہنچیں گے یا نہیں پہنچیں گے. یہ تھوڑی تھا. یہ حماس تھی جو صرف ٹنلز کے اندر آپریٹ کرتی ہے. تو وہ اس کی بنیادی فتح ہی سروائیو کرنا ہے. جو فال آؤٹ آئے گا، جو ڈیفیٹ ہوگی، وہ اسی صورت میں ہوگی کہ جب وہ سروائیو کر رہے ہیں. یہ بنیادی چیز ہے. اس کے علاوہ ناظرین خبر یہ ہے کہ سینٹ کام کے جو کمانڈر ہیں اور جو اسرائیلی چیف ہے اس کی ہوتیز کے حوالے سے ٹاک ہوئی ہے، ہوتیز کے حوالے سے، اور سیکیورٹی کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی ہے جس میں ویسٹ بینک، سیریا، لیبنن، ان کی سچویشن اور جو ایکسچینج ڈیل ہے اس کے اوپر گفتگو کی گئی ہے. تو اس کا دیکھتے ہیں کہ کیا خبر سامنے آتی ہے. ایکسچینج ڈیل کے اوپر سیکیورٹی کیبنٹ کی میٹنگ جب وہ بلائی گئی ہے تو یہ صورتحال ہے. لیبنن سے آج بڑی خبریں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں، اور خبریں یہ ہے کہ حزب اللہ اور پاورفل ہو کر اس وقت سامنے آ گئی ہے. اور آج کی خبر سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ حزب اللہ نے جو سیز فائر کیا ہے، جو ٹیکٹیکل سیز فائر کیا، وہ کس طرح ضروری تھا، اور اس کا نقصان ہی ہوا اسرائیل کو، اور حزب اللہ نے اس میں ٹیکٹیکلی بڑا سمجھداری کے ساتھ یہ فیصلہ کیا. آپ ذرا خبر دیکھیے. لیبنن سے خبر ناظرین یہ آ رہی ہے کہ حزب اللہ نے جو اندرونی طور پر پینیٹریشن ہوئی تھی اس کے خلاف ایک بڑا آپریشن کیا. آپ کو یاد ہوگا حزب اللہ کی جو لیڈرشپ ہے، جو کئی دہائیوں سے امریکہ اسرائیل کے ریڈار کے اوپر تھی اور یہ دونوں اٹیک نہیں کر پا رہے تھے، وہ لیڈرشپ چند دنوں کے اندر نشانہ بن گئی. خود حسن نصر اللہ جس کے پیچھے اسرائیل 3 دہائیوں سے لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، 30 سالوں سے لگا ہوا ہے، اور ان کو بھی اٹیک کر دیا گیا، اور ساری سینئر لیڈرشپ جو ہے وہ ود ان ڈیز وہ نشانہ بنی. تو ایک بڑی سیریس لیول کی ایک بریچ ہو چکی تھی، ایک سیریس لیول کی پینیٹریشن حزب اللہ کے اندر ہو چکی تھی. اس کو روکنا بہت ضروری تھا، اور اس کو نہیں روکا جا سکتا تھا جب تک تھوڑا سا گیپ نہ لیا جائے، جب تک جنگ کسی طور پر روکی نہ جائے. تو تمام اور بھی دیگر فیکٹرز تھے، ون آف دا فیکٹر یہ بھی تھا. تو اب حزب اللہ کے حوالے سے خبر یہ سامنے آ رہی ہے، لیبنن سے یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ حزب اللہ نے بڑا آپریشن کیا ہے اندرونی طور پر، اور ان تمام بندوں کو پکڑ لیا ہے اور ان کو ختم کر دیا ہے. اب حزب اللہ زیادہ سیکیور، زیادہ پاورفل ایک آرگنائزیشن کے طور پر سامنے آ چکی ہے، زیادہ کلوزڈ آرگنائزیشن. آپ کو پتا ہے سب سے زیادہ کلوزڈ آرگنائزیشن کون سی ہے؟ حماس.
دنیا کی ایک سب سے کہہ لیں کہ ہائی لیول کا ان کا آرگنائزیشنل سٹرکچر ہے اور سب سے زیادہ کلوز ایک آرگنائزیشن ہے۔ موساد اور سی آئی اے نے ناظرین بہت کوششیں کی ہیں، بہت اٹیمپٹس کی ہیں ان کے اندر ایجنٹس بھرتی کرنے کی، کہ ایجنٹس بھرتی ہوں جہاں سے انفارمیشنز آئیں، بڑی کوشش کی ہیں، لیکن حماس کا اتنا سخت وہ ایک سمجھ لے کہ ان کا سسٹم ہے نا، کہ انہوں نے ایک بندہ بھی ان کا پینیٹریٹ نہیں ہونے دیا، بڑا ان کا ایک سخت لیول کا۔ تو سب سے کلوزڈ آرگنائزیشن حماس ہے۔ اور اس کے علاوہ ابھی دیکھیں نا کہ ہوتیز کے خلاف بڑی کوششیں یہ کر رہے ہیں، لیکن ہوتیز کے اندر یہ پینیٹریٹ نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو دوسری طرف ناظرین اب حزب اللہ بھی ویسے بھی وہ ایک مطلب بڑی سیکیور آرگنائزیشن ہے، لیکن کچھ نہ کچھ پینیٹریشن ہو گئی تھی، لیکن اب اس پینیٹریشن کو بھی ختم کر دیا گیا ہے، حزب اللہ زیادہ پاورفل ہو کر سامنے آئی ہے۔ دوسرا بڑی خبر یہ ہے کہ حزب اللہ نے اپنی کمیونیکیشن لائنز، اپنی جو سپلائی لائنز ہیں، یہ ساری دوبارہ سے قائم کر لی ہیں۔ پیجرز اٹیک ہوئے تھے، جو ان کے پاس جو بھی کمیونیکیشن کا سیٹ اپ تھا وہ سارا کمپرومائز ہو چکا تھا، تو ان کو آپ کہہ لیں کہ ریسٹور کرنا تھا، پورا سسٹم اپنا ریسٹور کرنا تھا۔ وہ کسی کمیونیکیشن ڈیوائس کے اوپر جو ہے نا اس کے اوپر بلیو نہیں کر سکتے تھے، ٹرسٹ نہیں کر سکتے تھے، ان کو سارا کمیونیکیشن سسٹم نیا لے کر آنا تھا، تو وہ نیا لے کر آئے ہیں۔ پھر شام کی صورت میں ایک پورا جو سپلائی لائن ہے اس کو بھی ری ڈائریکٹ کرنا تھا، تو انہوں نے وہ کر دیا۔ اور ابھی خبر یہ ہے کہ جو میری ٹائم ہے، یعنی جو سمندری راستہ ہے، اس کا ایک بڑا کردار بتایا جا رہا ہے۔ سمندری راستے سے ایک بڑی سپلائی جو وہ پہنچ رہی ہے، اور انٹرسٹنگ خبر آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ روس کے نا گھوسٹ جو شپس ہیں نا اس وقت دنیا میں بڑے مشہور ہوئے ہیں۔ انٹیلیجنس ورلڈ میں رشین گھوسٹ شپس اس وقت بڑے مشہور ہیں، اور ساتھ ایرانی، اس کے بعد ایرانی گھوسٹ شپس، کیونکہ ان دونوں ملکوں کے اوپر سینکشنز ہیں، تو اس کے بعد پھر وہ ایک طریقے کے ساتھ مطلب اپنی ساری شپنگ کر رہے ہیں نا، تو اس لیے رشین گھوسٹ شپس، یہ وہی گھوسٹ شپس ہیں جو بالٹک سی کے اندر پتہ چلتا ہے جی وہ کیبلز کٹ گئی ہیں، نیٹو کی امپورٹنٹ ترین کیبلز ہیں، وہ کوئی جہاز گزرا اور اس کے ساتھ وہ کٹ گئی، تو یہ بڑے جو ہے نا فیمس ہوئے ہیں۔ اب یہی والے جو گھوسٹ شپس ہیں نا، یہ میڈیٹرینین سی میں بڑے ایکٹیو ہیں، اور میڈیٹرینین سی میں لیبنان، شام کے ساحلوں کے اوپر یہاں پر جناب یہ ایک پورا سپلائی لائن کا کام کر رہے ہیں، اور یہاں پر جو اسرائیل ہے وہ بہت ایکٹیو ہے، یعنی لیبنان اور شام کے ساحلوں کے اوپر اسرائیل بھی بہت ایکٹیو ہے۔ جو اسرائیلی سب مرینز ہیں اور کہیں نہ کہیں امریکی سب مرینز بھی یہاں پر گھوم رہی ہیں، وہ اس پورے علاقے کی نگرانی کر رہی ہیں کہ یہاں سے کوئی سپلائی لائن نہ پہنچ سکے، لیکن رشین اینڈ دین ایرانی جو گھوسٹ شپس ہیں وہ اس میں بڑا امپورٹنٹ کردار ادا کر رہے ہیں، وہ بس انڈیٹیکٹڈ وہاں سے گزر رہے ہیں۔ ایک پراپر سمجھ لے کہ ایک بیٹل جو ہے نا، انٹیلیجنس بیٹل وہاں پر سپلائی لائن کی جائے۔ میں کچھ ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں، پھر آپ کو اور اندازہ ہوگا۔ آفٹر کلوز سکروٹنی رشین گھوسٹ فلیٹ شپس میں بھی چینجنگ ٹیکٹکس، وہ جو گھوسٹ شپس ہیں ان کے اوپر مزید بھی انہوں نے سکروٹنی کی ہے، لیکن وہ پھر بھی اپنی ٹیکٹکس جو بدل رہے ہیں۔ جے اسٹور گھوسٹ شپس رشیاز سیکرٹ نیول فلیٹ، پوری ان کی جو ہے نا نیول فلیٹ۔ نیوز ویک Russia's ghost fleet is going undetected and Russian cargo ship linked to Syria arms deliveries sinks in the Mediterranean۔ آپ کو پچھلے دنوں یاد ہوگا ایک رشین جو جہاز ہے وہ ڈوب گیا تھا میڈیٹرینین سی میں، سوال یہ ہے کہ کس نے ڈبویا تھا، پراپر اٹیک ہوا تھا اس کے بعد ڈوبا تھا، رشیا نے تو نہیں بتایا کہ کس نے ڈبویا ہے، کہیں اور سے بھی کوئی خبر نہیں آئی، بھائی کسی نے اٹیک کیا نا تبھی ڈوبا، تو کس نے اٹیک کیا، سوال یہ ہے کہ کس نے اٹیک کیا۔ تو یہ جو لیبنان شام کے ساحل ہے نا، یہاں پر ایک پراپر انٹیلیجنس وار بھی جاری ہے، یہاں پر سپلائی لائن بڑے خفیہ لیول کے آپریشن، یعنی ایران بڑے ہائی لیول کے اوپر یہاں پر اپنی سپلائی لائن کو جو وہ قائم کر رہا ہے، وہاں پر اسرائیلی سب مرینز ہیں، امریکنز ہیں، ممکن ہے برٹش سب مرینز بھی یہاں پر ہوں، جرمن بیڑوں کے حوالے سے ایک وقت میں خبر آئی تھی، کیونکہ اسی درمیان دوسری طرف سائپرس بھی تو ہے نا، تو سائپرس میں بہت سارے ممالک کی بیسز ہیں، تو یہاں پر ایک پراپر بیٹل جو ہے وہ جاری ہے، اور اس راؤٹ کے اندر بڑا امپورٹنٹ کردار رشین گھوسٹ فلیٹس جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ اچھا آگے چلتے ہیں ناظرین، فرانس کے جو یعنی میکرون کے جو انوائے ہیں، اسپیشل انوائے، وہ لیبنان پہنچے ہیں جو پریزیڈنشل الیکشنز ہو رہے ہیں اس حوالے سے، تو ویسٹ کافی یہ کوشش کر رہا ہے کہ حزب اللہ کو آئسولیٹ کیا جائے انٹرنلی پولیٹیکلی اپنا صدر لا کر، لیکن حزب اللہ نے کہا کہ جو کوئی یہ سوچتا ہے کہ وہ اسرائیلی اور امریکن حمایتی کوئی صدر لا سکتا ہے تو وہ ڈیلیوژنل ہے، وہ غلط فہمی کا شکار ہے، اپنی غلط فہمی دور کر لے۔ تو انٹرنلی ایکسٹرنلی دونوں جگہوں پر حزب اللہ جو ہے وہ سامنا کر رہی ہے۔ سیریا سے بھی بڑی خبریں سامنے آ رہی ہیں، سیریا میں کافی
अनयूजुअल खबरें हैं और ओवरऑल अच्छी खबरें हैं, लेकिन सवाल उठा रही हैं ये खबरें। अचानक से सीरिया के ऊपर सैंक्शंस ईज होना शुरू हो गई हैं और यूरोपीय यूनियन सैंक्शंस खत्म करने की बात कर रहा है। वाशिंगटन ने रिलीफ दिया है सैंक्शंस के अंदर, वाशिंगटन ने, और यूरोपीय यूनियन बात कर रहा है कि मुकम्मल सैंक्शंस का खात्मा होना चाहिए। जर्मन की खबर देखिए, बर्लिन एडवाइज यूरोपीय यूनियन टू लिफ्ट सैंक्शंस ऑन दमास्कस। अभी जर्मन फॉरेन मिनिस्टर होकर गई थी और फ्रांस के भी साथ थे, तो जर्मनी कह रहा है कि मुकम्मल सैंक्शंस खत्म कर देनी चाहिए। अब यहां पर सिर्फ सवाल यह है कि यूरोपीय यूनियन का ये वाज़ेह स्टेटमेंट था, बिल्कुल ऑन रिकॉर्ड ये स्टेटमेंट था कि सैंक्शंस तब खत्म होंगी जब रशिया की बेसिस यहाँ से खत्म की जाएंगी। ये यूक्रेन के जो फॉरेन मिनिस्टर आए उन्होंने भी ये बात की, फिर फ्रांस और इनके जो आए जर्मनी के, उन्होंने भी ये बात की कि रशिया हैव टू गो नाउ। तो अब ये जो सैंक्शंस खत्म हो रही हैं या उनकी बात हो रही है, तो क्या ये पसे पर्दा को यकीन दहानी हो चुकी है कि रशिया को दमास्कस अथॉरिटीज यहां से निकाल रही हैं? ये बेसिकली बुनियादी सवाल है। ओवरऑल तो देखिए अच्छी बात है सैंक्शंस खत्म हो रही हैं, लेकिन सब जानते हैं कि अमेरिका बिला वजह, मतलब आपको क्या लगता है कि वो शाम के लोगों के लिए कुछ कर रहा है? तो उन्होंने अपना मफाद देखना है ना, तो उनका मफाद क्या है, असल सवाल ये है। इसके अलावा सऊदी कैबिनेट प्रेज द रिजल्ट ऑफ द टॉक हेल्ड बाय हाई रैंकिंग सीरियन डेलीगेशन रियाद। अभी जो डेलीगेशन आया था, जो टॉक्स हुई, सऊदी कैबिनेट ने उसको अप्रिशिएट किया है। एंड कतर एंड टर्की टू सप्लाई सीरिया विद इलेक्ट्रिसिटी जनरेटिंग शिप्स। कतर और टर्की पूरी तरह से इसमें इन्वॉल्व है। बुनियादी वही है जो गैस लाइन का मंसूबा है, कतर टू टर्की वाया सीरिया एंड टू यूरोप। अच्छा, जॉर्डन के फॉरेन मिनिस्टर ने कंडेम किया है जो मैप्स शेयर किए जा रहे हैं इजराइल के ऑफिशियल अकाउंट से मैप शेयर किए जा रहे हैं ग्रेटर इजराइल के। जॉर्डेनियन फॉरेन मिनिस्ट्री विच स्ट्रांगली कंडेम द पब्लिकेशन ऑफ मैप ऑफ इजराइल by official Israeli accounts on social media, claiming that they are historical map of Israel. Alleged maps of Israel include parts of occupied Palestinian territories, Jordan, Lebanon and Syria. Israel के official account से वो मैप शेयर हो रहे हैं, जिसमें वो कह रहे हैं कि अब देखिए ना, इस बात को समझिए, ऑफिशियल अकाउंट से ये बात वो खुलकर कह रहे हैं कि जॉर्डन भी हिस्सा है, लेबनान भी हिस्सा है, सीरिया भी हिस्सा है और गजा वेस्ट बैंक को भी वो उसमें डेफिनेटली शामिल कर रहे हैं। तो जॉर्डन ने उसके ऊपर स्टेटमेंट जारी किया। क्या माने रखती हैं ये स्टेटमेंट्स? अब नज़ीर जरा ग्लोबली चीजों को डिस्कस करते हैं। ग्लोबल ऑर्डर, मिडिल ईस्ट का जो भी मुस्तकबिल है, फलस्तीन की जो भी जंग है, ये बरह रास्त लिंक है कि ग्लोबली कैसे चीजें हो रही हैं। अगर रशिया और चाइना जैसी बड़ी पावर्स यहां ना खड़ी होती तो शायद इतने रिजल्ट प्रोड्यूस ना होते। उनकी एक बहुत सपोर्ट है। अब देखें ना कि सिर्फ सिक्योरिटी काउंसिल की मिसाल लें, जब भी हमास के खिलाफ कोई रेजोल्यूशन आई तो रशिया चाइना ने उसको वीटो किया, तो उन्होंने मुख्तलिफ फ्रंट्स पर जो है वो साथ दिया है और रशियन चाइनीज उनके वेपन्स भी यहां पर इस्तेमाल हो रहे हैं। और ये दुनिया में याद रखिए, म्यूचुअल इंटरेस्ट के बगैर कुछ भी नहीं होता है। तो आज ये बात है कि रशिया चाइना के ईरान और रेजिस्टेंस के साथ जो इंटरेस्ट है वो म्यूचुअल हो चुके हैं, वो अलाइन हो चुके हैं। तो माजी में वेस्ट भी रेजिस्टेंस के खिलाफ और फलस्तीन के खिलाफ और रशिया चाइना ने भी कभी साथ नहीं दिया, लेकिन आज बुनियादी फर्क यह है कि रशिया चाइना जैसी बड़ी पावर जो है, यानी जब से इस्लामी दुनिया का जवाल हुआ है, ओटोमान एम्पायर जो है वो गिरी है, खत्म हुई है, उसके बाद कोई ग्लोबल पावर नहीं थी फलस्तीन के साथ या फलस्तीन के लड़ने वालों के साथ, लेकिन अब यहां पर यह बड़ी तब्दीली है। तो ग्लोबली बहुत ज्यादा चीजें तब्दील हो रही हैं। ब्रिक्स की एक्सपेंशन हो रही है, वेस्ट का जवाल हो रहा है, ब्रिक्स एक्सपैंड कर रही है और उस ब्रिक्स की एक्सपेंशन में इस्लामी दुनिया का बहुत रोल है। देखिए, एक है ना वेस्ट में अमेरिका लीड करता है और अमेरिका के साथ है यूरोप, तब ये उनका दुनिया के ऊपर रूल है। अगर चाइना और रशिया इस ग्लोबल ऑर्डर को बदलना चाहते हैं तो दुनिया में वो किसके साथ अलायंस बनाएंगे? तो असल में जो उनका अलायंस बन रहा है वो इस्लामिक वर्ल्ड के साथ बन रहा है और उसमें फिर मिडिल ईस्ट के जो ममालिक है ना, उनका बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है। और गजा जंग की वजह से ये मिडिल ईस्ट के ममालिक और ज्यादा इनका रुझान टुवर्ड्स रशिया एंड चाइना और ब्रिक्स की तरफ हुआ है। अगर ये ना चल रही, ये जंग ना होती, ये जुल्म ना होता, तो फिर ये कंट्री इतनी जल्दी पुश ना होते टुवर्ड्स ब्रिक्स। अब नज़र इंडोनेशिया फुल मेंबर बन गया है। इंडोनेशिया की बहुत अहमियत, एक तो शिपिंग लाइंस, फिर वहां पर जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, फिर वहां पर वो मिनरल्स जिनकी वजह से ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहे हैं। और इंडोनेशिया मतलब हज़ारों जज़ायर के ऊपर मुश्तमिल और दुनिया के अहम तरीन शिपिंग लेन्स और बड़ा ज़्यादा उसकी इंपॉर्टेंस है। इंडोनेशिया सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क इस्लामी दुनिया में, वो फुल मेंबर, ब्रिक्स का अहम तरीन जो मेंबर है वो बन चुका है। हालांकि ट्रंप की अभी जो कॉल हुई थी वो इंडोनेशिया के प्राइम मिनिस्टर के साथ भी हुई थी, ठीक है, तो काफी अच्छी टॉक हुई, लेकिन चीजें बदल गई। और इंडोनेशिया के हेड ऑफ द गवर्नमेंट ने जो पहला
दौरा किया था वो किसका किया था? चाइना का, ठीक है। तो अब वो ब्रिक्स का जो है वो मेंबर बन गया है। वेस्ट के अंदर लड़ाई बढ़ रही है और इलोन मस्क के जो इकदामात हैं वो इतने खतरनाक हैं कि वो यूके में कोई बहुत बड़ा तूफान और भयानक नतीजा लेकर आ सकते हैं, क्योंकि वो इंसाइट कर रहे हैं, यानी प्रॉपर दंगे फसाद राइट्स वहां पर शुरू हो सकते हैं। और बिल्कुल अफोर्ड नहीं करने वाला है यूरोप, यूके इसको बिल्कुल किस तौर पर अफोर्ड नहीं करने वाला है। कल स्टारमर का रिएक्शन आया, लेकिन इलोन मस्क का उसी तरह ट्वीट जारी हैं और सख्त ट्वीट्स हो चुके हैं। और आप देखेंगे विद इन डेज यूके का बहुत सख्त रद्द-ए-अमल आने वाला है। यूके नहीं चाहता, देखें भाई, यूके अगर अमेरिका से बिगाड़ता है तो अगर नई इंतजामिया इस बात को नहीं समझ रही, देखें यूके और अमेरिका ना तो कोई इस्लामिक वर्ल्ड के लिए अच्छे हैं और ना कोई गजा में उन्होंने कोई रियायत बरती है, लेकिन मैं उनके एंगल से बात कर रहा हूं कि यूके वो कह रहा है कि भाई अगर एक ऐसी इंतजामिया आ गई है जिसको कोई समझदारी के साथ वो नहीं बढ़ रही है, बल्कि आपसी क्लैश, इसका फायदा तो दुश्मनों को होगा ना, उनके एंगल से मैं कह रहा हूं। तो इसलिए वो थोड़ा तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं कि ये क्या नॉनसेंस है जो यहां पर चल रही है। तो वो कोई अमेरिका से लड़ना नहीं चाह रहे, अमेरिका उनका सबसे बड़ा पार्टनर है और अमेरिका और बरतानिया का इत्तेहाद ही इस वर्ल्ड ऑर्डर को मतलब वो कायम रखे हुए हैं। तो उनका जो क्लैश है वो इस वर्ल्ड ऑर्डर के लिए बहुत बड़ा, उनके अपने ऑर्डर के लिए बड़ा धचका होगा, इसलिए वो थोड़ा तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। स्पेशल रिलेशंस है उनके अमेरिका के साथ और सदियों के ऊपर मुबनी है, ये एक इंतजामिया की बात नहीं है, सदियों के ऊपर, सेंचुरीज के ऊपर मुबनी ये रिलेशंस हैं। तो वो एक इंतजामिया की वजह से उसको तोड़ना नहीं चाहते और उनके साथ फड्डा डालकर वो जाएंगे किधर? तो ये इश्यूज हैं, लेकिन जिस लेवल की इंसाइडमेंट इलोन मस्क कर रहे हैं अफोर्ड नहीं करने वाला यूके, क्योंकि ये उनकी कौमी सलामती का मसला आ गया। मिसाल के तौर पर जरा इलोन मस्क का नया ट्वीट देखिए, काफी सारे आए हैं, मैं एक आपके सामने रख रहा हूं। स्टारमर इज इवल, एक होता है ना कोई आवाज उठाना भाई ये गलत हो रहा है, वो डायरेक्ट यूके के प्राइम मिनिस्टर को कह रहा है कि ही इज इवल। तो आप देखें ना, लोगों को उकसा रहे हैं बगावत के ऊपर। बरतानिया जैसे मुल्क में लोगों को उकसाया जा रहा है कि आपका जो प्राइम मिनिस्टर जो इतनी पॉपुलैरिटी के साथ अभी आया है वो एक ईवल है, तो इसलिए वो अफोर्ड, यूके की गवर्नमेंट इसको अफोर्ड कर ही नहीं सकती है। तो ऐसा लग रहा है कि वहां से ये है कि जल्द अज जल्द यूके की गवर्नमेंट को गिराया जाए, तो इधर से वो कैसे अफोर्ड करेंगे। और ये तो वो चीजें हैं जिसका मामला सिर्फ गवर्नमेंट के साथ नहीं है, पूरे मुल्क के अमन व अमान के साथ है। जितनी ये बातें हो रही हैं, लोग निकल आए, वो कहें कि भाई वाकई ये बंदा तो हमारे मुल्क के लिए ये और वो है, जैसे इलोन मस्क कह रहा है। तो ये तो प्रॉपर लोगों को उकसाने वाली बात हुई। तो ये यूरोप का जो रिएक्शन आया, फ्रांस, जर्मनी सब का, तो वो बिला वजह थोड़ी आया, क्योंकि ये मामला ही इतना संगीन है। तो इसलिए आने वाले दिनों में ये और क्लैश बढ़ने वाला। और मैं आपको कह रहा हूं, ट्रंप वो प्रिंस होगा, वो किंग होगा जो अपने एम्पायर का आखिरी कील साबित होगा, ये बात याद रखिएगा। मतलब ये और डैमेज करने वाला है इस गिरते हुए एम्पायर को, इसकी पॉलिसीज। तो ये ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर किए। आपने राय जरूर आगा करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।